मुहतरम नाज़रीन सामीईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन सामीईन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आपका हमारे इस्लामिक चैनल एम.ए. उस्मानी ऑफिशियल में खैर मकदम है, खुश आमदीद है। नाज़रीन, आज हम सूरह बकर की आयत नंबर 45 से पढ़ेंगे। हमारा सबक यहाँ तक मुकम्मल हो चुका है। आज हम सबक को यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे। तो नाज़रीन, सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और कोई भी सबक आपसे मिस ना हो, कोई भी सबक आपसे ना छूटे। तो चलिए नाज़रीन, मैं सबक शुरू करता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह। गोल वाली ता है, आयत करने पर ये हाय साकिना बन जाएगी। आयत करने पर हाय साकिना। वस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह। वस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह वइन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। वस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह। वस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह वइन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين
صدق اللہ العظیم۔ ناظرین، آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سبق اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو کہیں بھی سمجھنے کے اندر کوئی مشکل آئے تو آپ ہمارے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریے، آپ کو انشاءاللہ ابھی کمنٹ کا جواب دیا جائے گا۔ انشاءاللہ اگلا سبق ہمارا شروع ہوگا آیت نمبر 48 سے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 48 سے ہم سبق کو پڑھنا شروع کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے درخواست ہے کہ آپ مجھے دعاؤں کے اندر یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔